अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, यूसुफ़ुल इस्लामिक नॉलेज में आपका खैर मक़दम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। नाजरीन, इससे पहले हमने जो नूरानी क़ायदे के जो क़वाइद के 2 सबक पढ़े हैं, उनमें हमने हुरूफ़ तहजी को पढ़ा कि हुरूफ़ तहजी कैसे होते हैं, उनको कैसे पढ़ा जाए। इसी तरह हमने मुफ़रदात को पढ़ा कि मुफ़रदात किसे कहते हैं, और इसी तरह मुरक्कबात किसे कहते हैं, तनवीन किसे कहते हैं, हरकात यानी ज़बर ज़ेर पेश किसे कहते हैं। इसी तरह हमने जो हुरूफ़ मद्दा हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा, इनको भी पढ़ा। तो इंशाअल्लाह आज हम पढ़ेंगे खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, और इसके बाद हम पढ़ेंगे वाव लीन और या लीन। यानी हुरूफ़ मद्दा हमने पीछे पढ़े, तो आज हम हुरूफ़ लीन पढ़ेंगे और खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश पढ़ेंगे। तो नाज़रीन, चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पढ़ा था पीछे अलिफ, या और वाव, ये हमने पीछे पढ़ा, और इनको कहते हैं हुरूफ़ मद्दा। इनको हुरूफ़ मद्दा कहते हैं। अब इनका कायदा क्या है कि वो अलिफ जिससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो, वो या जो साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ के नीचे ज़ेर हो, वो वाव जो साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर पेश हो, तो इनको कहते हैं हुरूफ़ मद्दा। अलिफ मद्दा, या मद्दा और वाव मद्दा। आज हम पढ़ेंगे हुरूफ़ लीन। हुरूफ़ लीन क्या हैं? या और वाव, ये क्या हैं? हुरूफ़ लीन। तो हुरूफ़ लीन 2 हैं। हुरूफ़ मद्दा थे 3 और हुरूफ़ लीन है 2। आपने इनका कायदा समझा, इनका कायदा पढ़ा कि हुरूफ़ मद्दा अलिफ या वाव हैं। अलिफ मद्दा वो है जिससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो, या मद्दा वो है जो साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर ज़ेर हो, और वाव मद्दा वो है जो साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर पेश हो। इन तीनों हर्फों को एक अलिफ के बकद्र खींच कर पढ़ना था। जैसे बा अलिफ ज़बर बा, ता अलिफ ज़बर ता, सा अलिफ ज़बर सा। इसी तरह बा या ज़ेर बी, ता या ज़ेर ती, सा या ज़ेर सी। तो या के नीचे ज़ेर है, इसको हम पढ़ेंगे बा या ज़ेर बी, एक अलिफ के बकद्र खींचेंगे, ता या ज़ेर ती, सा या ज़ेर सी। अब लास्ट वाला हर्फ है वो है वाव। वाव को हम पढ़ेंगे बा वाव पेश बू, ता वाव पेश तू और सा वाव पेश सू। इनको हमने एक अलिफ के बकद्र खींचा। अलिफ को भी, या को भी और वाव को भी, तीनों हुरूफ़ मद्दा जो 3 हैं, इन तीनों को हमने एक अलिफ के बकद्र खींचा। बा, इसी तरह बी, बू, ता, ती, तू, सा, सी, सू। तो ये हुए हुरूफ़ मद्दा। अब हुरूफ़ लीन क्या हैं? हुरूफ़ लीन 2 हैं। वो क्या क्या हैं? या और वाव। अब इसका कायदा है कि या लीन उस या को कहते हैं जो साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो। वाव लीन वो वाव है जो साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो। अब हम इसको लिखेंगे यहाँ पे बा या ज़बर बई, ता या ज़बर तई, सा या ज़बर सई। ये हुए या लीन। वाव लीन क्या है? बा वाव ज़बर बाउ, ता वाव ज़बर ताउ, सा वाव ज़बर सौ। हुरूफ़ मद्दा और लीन में अब आपको समझना है कि फ़र्क क्या है। सबसे पहला फ़र्क जो है, हुरूफ़ मद्दा 3 है और हुरूफ़ लीन 2 हैं। हुरूफ़ मद्दा 3 अलिफ या वाव हैं और हुरूफ़ लीन 2 या वाव हैं। हुरूफ़ मद्दा में या और वाव, इसी तरह हुरूफ़ लीन में या वाव, ये दोनों यकसा हैं। सिर्फ अलिफ नहीं आता किसमें? हुरूफ़ लीन में। अब हुरूफ़ मद्दा में या साकिन हो और उससे पहले ज़ेर हो, लेकिन हुरूफ़ लीन में या साकिन हो और उससे पहले ज़बर हो। इसी तरह हुरूफ़ मद्दा में वाव साकिन हो और उससे पहले पेश हो, और हुरूफ़ लीन में वाव साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर हो। अब इनको एक अलिफ के बकद्र खींचा जाएगा हुरूफ़ मद्दा को, लेकिन जो हुरूफ़ लीन है इनको बिना खींचे पढ़ा जाएगा, इनको नहीं खींचा जाएगा। तो अब आप समझे। अब आप हम इसको कैसे पढ़ेंगे? बा या ज़बर बई, ता या ज़बर तई, सा या ज़बर सई। बा वाव ज़बर बाउ, ता वाव ज़बर ताउ, सा वाव ज़बर सौ। हमने वहाँ पढ़ा था बा या ज़ेर बी, ताया ज़ेर ती, लेकिन यहाँ है बाया ज़बर बई। नरमी के साथ अदा करना है और जल्दी पढ़ना है।
اور بنا کھینچے پڑھنا ہے۔ اسی طرح با واو زبر باؤ، ہم نے وہاں پڑھا تھا با واو پیش بو، تو یہ ہیں حروف مدہ اور حروف لین۔ اب آپ نے حروف مدہ کو بھی پڑھا اور حروف لین کو بھی پڑھا، حروف لین آپ نے سمجھا، تو یہاں پر حروف لین کا جو سبق ہے یہ ختم ہوا، اب آپ کو صرف اس کو یاد رکھنا ہے۔ لیکن حروف مدہ کا ابھی ایک اور تعلق ہے، وہ ہے کس سے؟ ان کا حروف مدہ کا تعلق ابھی کھڑا زبر کھڑی زیر اور الٹے پیش سے ہے۔ اب آپ کو بتاؤں وہ کیسے؟ ہم لکھیں گے یہاں پہ کھڑا زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش، تو ہم نے ان کو لکھا، اب ہم ان کو لکھیں گے با کھڑا زبر با، تا کھڑا زبر تا، سا کھڑا زبر سا، اسی طرح با کھڑا زیر بی، تا کھڑا زیر تی، سا کھڑا زیر سی، اسی طرح با الٹا پیش بو، تا الٹا پیش تو، سا الٹا پیش سو۔ ناظرین ہم نے زبر کو بھی پڑھا کس طرح پڑھنا ہے، کس طرح ادا ہوگا اور اس کی شکل کیسی ہے، زیر کو بھی پڑھا اور پیش کو بھی پڑھا۔ اس کے بعد ہم نے جزم کو بھی پڑھا کہ جزم کی شکل کیسی ہوتی ہے۔ اسی طرح ہم نے تنوین یعنی 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کو بھی پڑھا، اور آج ہم کھڑا زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ اس کو ہم کیسے پڑھیں گے۔ با کھڑا زبر با، اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچنا ہے، جیسے ہم نے حروف مدہ کو کھینچا تھا اسی طرح ہم اس کو بھی کھینچیں گے۔ تو با کھڑا زبر با یہ برابر ہے با الف زبر با حروف مدہ کے، آپ سمجھے؟ با کھڑا زبر با جو ہے یہ برابر ہے با الف زبر با کے۔ اسی طرح تا کھڑا زبر تا، آپ دیکھیں تا الف زبر تا اسی کی جیسا ہے، سا کھڑا زبر سا، سا الف زبر سا، تو ان تینوں کو ہم نے الف کے برابر کھینچا ہے۔ یہ پورے جو بھی کھڑا زبر والے حروف ہم پڑھیں گے، حروف تہجی پر جب ہم کھڑا زبر لگائیں گے تو ان تمام کو ہم ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ اب ہے کھڑی زیر، تو ہم اس کو بھی پڑھیں گے۔ کھڑی زیر برابر ہوتی ہے با کھڑی زیر بی، برابر ہے با یا زیر بی کے۔ میں آپ کو دکھاؤں، ہم نے یہاں پہ لکھا با کھڑی زیر بی، ادھر لکھیں گے ہم با یا زیر بی۔ یہ جو ہیں یہ کھڑا زبر کھڑی زیر الٹی پیش ہیں، اور یہاں پہ یہ حروف مدہ ہیں، حروف مدہ ہیں، یہ والے حروف مدہ ہیں۔ آپ دیکھیں تو یہاں پر ہم لکھیں گے تا یا زیر تی اور سا یا زیر سی۔ تو اب با کھڑا زیر بی برابر ہے با یا زیر بی کے، تا کھڑا زیر تی برابر ہے تا یا زیر تی کے، اور سا کھڑا زیر سی برابر ہے سا یا زیر سی کے۔ زبر زیر پیش میں ہم نے بنا کھینچے پڑھا، تنوین میں ہم نے بنا کھینچے پڑھا ان کو، لیکن جب کھڑا زبر کھڑی زیر اور الٹی پیش آ جائے گی تب ہم نے ان حروف کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے، اور ان کی آواز بن جائے گی حروف مدہ الف یا اور واو کے۔ زبر کی آواز بنے گی الف مدہ کے، زیر کی آواز بنے گی یا مدہ کے، اور پیش کی آواز بنے گی الٹا پیش کی آواز بنے گی واو مدہ کے۔ اب ہم پڑھیں گے الٹا پیش۔ با الٹا پیش بو برابر ہے با واو پیش بو کے، اسی طرح تا الٹا پیش تو برابر ہے تا واو پیش تو کے، اسی طرح سا الٹا پیش سو برابر ہے سا واو پیش سو کے۔ تو آپ سے سمجھا کہ الٹا پیش جو ہے یہ برابر ہے با واو پیش بو کے۔ آپ سمجھے کہ ہم نے یہاں پر لکھا با الٹا پیش بو، جب ہم قرآن میں یا نورانی قاعدے میں یا کہیں بھی پڑھیں گے با الٹا پیش بو تو ہمیں وہاں پہ ایک الف کے برابر کھینچنا ہے، اور اس کی آواز اور با واو پیش بو کی آواز ایک جیسی ہوگی، صرف یہ لکھنے میں الگ الگ ہیں، لکھنے میں ڈیفرنٹ ہیں، لیکن پڑھنے میں یہ یکساں ہیں، ان کی آواز سیم ہوگی، ان کی آواز ایک جیسی ہوگی۔ با الٹا پیش بو با واو پیش بو کے برابر ہے۔ اب آپ نے پڑھا کہ جو حروف مدہ 3 ہیں، الف مدہ یا مدہ اور واو مدہ، ان کا کھڑا زبر کھڑی زیر اور الٹی پیش کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ وہ کیا ہے کہ ان کو بھی ایک الف کے برابر کھینچا جاتا ہے اور ان کو بھی ایک الف کے برابر کھینچا جاتا ہے۔ اسی طرح ان کی آواز اور ان کی آواز یکساں ہوتی ہے۔ الف مدہ برابر ہوتا ہے، الف مدہ برابر ہے کھڑا زبر کے، اسی طرح یا مدہ برابر ہے کھڑی زیر کے، اسی طرح واو مدہ برابر ہے الٹا پیش کے۔ ناظرین اگر آپ چاہیں تو یہ آپ نوٹ بھی کر سکتے ہیں، کسی کاپی پہ کوئی کاپی بنائیں جو ہمیں آپ کو آگے ضرورت پڑے گی انشاءاللہ، تو آپ چاہیں تو یہ نوٹ بھی کر سکتے ہیں، ورنہ آپ ایسے ہی دماغ میں بٹھا لیں۔
खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ मद्दा के, खड़ी ज़ेर बराबर होती है या मद्दा के, और उल्टा पेश बराबर होता है वाव मद्दा के। तो ये आज का सबक था जो हमने पढ़ा, अच्छे से याद किया। तो आज हमने पढ़ा कि हुरूफ मद्दा के साथ साथ हुरूफ लीन, हुरूफ मद्दा को हमने पहले भी पढ़ा था, लेकिन आज हमने हुरूफ मद्दा को और समझा अच्छे से, और उसके साथ साथ हमने हुरूफ लीन को पढ़ा कि हुरूफ लीन 2 हैं, और उसके साथ हमने खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टे पेश को भी पढ़ा। चूँकि हम पीछे ज़बर, ज़ेर, पेश, तनवीन, ये तमाम चीज़ें हम पीछे पढ़ के आए हैं, सिर्फ हमें खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश पढ़ना था, जिनका गहरा ताल्लुक़ है हुरूफ मद्दा के साथ, और इनको आज हमने पढ़ा, अच्छे से समझा। तो आपसे मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब इसको अच्छे से पढ़ेंगे और अच्छे से याद करेंगे और दूसरों तक भी शेयर करेंगे, क्योंकि हो सकता है आपके ज़रिए से कोई दूसरा कुरान करीम को अच्छे से पढ़ना जान ले, अच्छे से पढ़ सके, तो उसका सवाब आपको भी मिलेगा। तो इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको अच्छे से पढ़ें, अच्छे से याद करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।